बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद दस्तगवी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 15 मार्च है। पूरी दुनिया में आज का दिन इस्लामोफोबिया के तदारक के आलमी दिन के तौर पर मनाया जा रहा है। दुनिया के नक्शे पर कमोबेश 60 के करीब इस्लामी ममालिक हैं। उन सब में अल्लाह ने पाकिस्तान को ये एजाज़ बख्शा है कि अक़वाम मुत्तहिदा जैसे सबसे बड़े आलमी फोरम ने पाकिस्तान की जानिब से इस्लामोफोबिया के खिलाफ उठाई गई एक ज़ोरदार और तवाना आवाज़ पर इस्लामोफोबिया का दिन मनाने की करारदाद मंजूर की। इसका पस मंज़र आज की नशिस्त में डिस्कस करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि वो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर दें। नाज़रीन, हर वो ज़हन जो कम सोचने का आदी है वो भी ये ज़रूर सोचता होगा कि इस्लामी अफकार, इस्लामी नज़रियात और इस्लाम की मुक़द्दस शख्सियात के हवाले से मगरब और उसके बासी कहरे मुज़ल्लत का शिकार क्यों है। अरूज इस्लाम के बाद से मसीही दुनिया ने मुसलमानों पर क्रूसेड के नाम से एक नहीं, दो नहीं, 7 सलीबी जंगें मुसल्लत की, जो आखिरकार सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की फतह पर अंजाम को पहुंची। उस वक्त शाह फ्रांस शाह लुई नाहम ने मुसलमानों से रहाई हासिल करने के बाद अहले मगरिब को नसीहत की थी कि अगर तुम मुसलमानों पर फतह हासिल करना चाहते हो तो फौज कशी के बजाय उनके अकीदे पर ज़रब लगाओ, ताकि मुसलमानों की आइंदा नस्लें पके पकाए फल की तरह तुम्हारी झोलियों में आकर गिरें। शाह फ्रांस की इस नसीहत पर यूरोप के हुक्मरानों से ज्यादा मसीही रहनुमाओं और उनके मुबल्लिगीन ने तवज्जो दी। उन्होंने इस्लाम पर इल्जामात लगाए। इस्लाम पर लगाए गए तमाम इल्जामात एक एक करके गलत साबित होते गए और हर दौर में इस्लाम की हक्कानियत खुलकर सामने आती रही, जिसे देखकर अंधेरों में भटकने वाले भी रोशनी में आए। 9/11 के बाद इस्लामोफोबिया की इस लहर में जिस तेज रफ्तारी से शिद्दत आई, उसी तेज रफ्तारी के साथ बहुत से गैर मुस्लिम कलमा पढ़कर दायरे इस्लाम में होते गए। मगरिब में इस्लाम जिस तेज रफ्तारी से बढ़ रहा था, यही वो खौफ है जो जनूनियों को शायरे इस्लाम की तौहीन पर मजबूर करता है। उनकी इसी इस्लाम दुश्मनी और इस्लाम के खौफ को इस्लामोफोबिया कहा जाता है। जो लोग इस्लामोफोबिया का शिकार हैं, उन्हें इस बात का इल्म नहीं है कि इस्लाम की हक्कानियत का चिराग तुम्हारी इन खोखली फूंकों से बुझने वाला नहीं है। इस्लामोफोबिया के शिकार इस ग्रोहे इब्लीस के सरगनाहों की फहरिस्त बहुत लंबी है, लेकिन उन सब का गुरु घंटाल डोनाल्ड ट्रंप था, जिसने अपने दौरे इक़्तिदार में खुलकर इस्लाम और मुसलमानों के साथ दुश्मनी का अमली मुजाहरा किया और इस्लाम दुश्मनी की जितनी भी तहरीकें उसके दौर में सामने आई, उन सब की वह सरपरस्ती करता था। इसीलिए माजी करीब में इस्लामोफोबिया का सबसे ज्यादा जोर उसी के दौर में था। उसके इक़्तिदार का सूरज पूरी जिल्लत और रुसवाई के साथ गुरूब हो चुका है। इस्लाम और मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मौजूद हैं और क़यामत तक मौजूद रहेंगे। डोनाल्ड ट्रंप के जाने और जो बाइडन के आने से इस्लामोफोबिया की लहर में कोई कमी दिखाई नहीं दे रही। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ तमाम आलम कुफर मुत्तहिद है और मुनज़्ज़म है। सबका एजेंडा एक है और उनका मुकाबला करने के लिए हम मुसलमान मुत्तहिद नहीं हैं। हालांकि हमें तो कुरान ने उम्मत वाहिदा करार दिया है। 2.25 अरब से जायद मुसलमान बिखरे पड़े हैं, अगयार के रहमो करम पर जिंदगी गुजार रहे हैं। मुस्लिम उम्मा का यह इंतशार भी मगरब का सोचा समझा मंसूबा है। मगरब इस एजेंडे पर अमल पैरा है कि मुसलमानों को अपने पांव पर खड़ा होने से रोका जाए। इन पर मफाद प्रस्त और मगरब से मुतासरा हुक्मरान तबका हावी कर दिया गया है, जो मुसलमानों को उम्मत वाहिदा के तसव्वुर से बेगाना रखे हुए है। जो लोग मकरो फ्रेब के इस आहनिश शिकंजे को तोड़ने की कोशिश करते हैं, उन पर इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी और दकियानूसी जैसे लेबल लगा दिए जाते हैं। मगरबी इस्तेमार अपनी साजिशों से हमारी राह तवील और पुरखतर करने में वक्ती तौर पर कामयाब जरूर है, लेकिन मंजिल तो इंशाल्लाह मुसलमानों का मुकद्दर ही ठहरेगी। इस्लामी तहजीब मगरब के लिए भी जाए पनाह साबित होगी। मगरब की जानिब से नापाक जसारतों के जवाब में हर इस्लामी मुल्क को कम अज़ कम फ्रांस, डेनमार्क, स्वीडन जैसे मगरबी ममालिक, जहाँ कुरान पाक की मुसलसल बेहुरमती होती है, जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसलसल खाके बनाए जाते हैं, जहाँ हिजाब की तौहीन मुसलसल होती है, कम अज़ कम तमाम इस्लामी ममालिक को मिलकर इनका बाइकाट करना चाहिए, लेकिन ज़बानी जमा खर्च के सिवा कुछ भी नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामोफोबिया के खिलाफ मंजूर होने वाली करारदाद इस्लामी ममालिक की जानिब से पहली मजबूत और जानदार कोशिश थी, जिस पर अल्लाह ताला ने भी कामयाबी अता की। नाज़रीन,
ستمبر 2020 میں سابق وزیر اعظم عمران خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسلاموفوبیا سے متعلق واقعات کو اجاگر کیا اور اس کے سدباب کے لیے اقوام عالم کو جھنجھوڑا۔ عمران خان کی یہ تقریر پوری دنیا، خاص طور پر مسلم امہ میں بہت مشہور ہوئی۔ پہلی بار کسی اسلامی ملک کے رہنما نے اقوام متحدہ میں اتنی جرأت اور بہادری کے ساتھ 2.25 ارب مسلمانوں کے جذبات کی ترجمانی کا حق ادا کیا تھا، اور دلائل کے ساتھ اقوام متحدہ کے سامنے اپنا مقدمہ پیش کیا کہ ہم مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن اپنے پیارے نبی کی توہین برداشت نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ہمارے دلوں میں بستے ہیں۔ یہی وہ تقریر تھی جو آج کے دن کو منانے کی بنیاد بنی۔ بعد ازاں عمران خان نے 28 اکتوبر اور 18 نومبر 2020 کو 2 مختلف خطوط کے ذریعے OIC کے رکن ممالک کے سربراہوں سے رابطہ کیا اور انہیں اس مسئلے میں کردار ادا کرنے کے لیے قائل کیا۔ سعودی عرب، ترکی، ایران سمیت OIC میں شامل تمام اسلامی ملکوں نے بھرپور تعاون کا یقین دلایا اور تعاون کیا۔ عملی طور پر پاکستان نے اسلاموفوبیا سے متعلق ایک قرارداد تیار کی جسے OIC نے متفقہ طور پر منظور کیا۔ نائجیریا میں منعقدہ OIC وزرائے خارجہ کے اجلاس میں منظور ہونے والی اس قرارداد میں تسلیم کیا گیا کہ اسلاموفوبیا موجودہ دور میں نسلی تعصب اور مذہبی امتیاز کی شکلیں ہیں جس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ قرآن کریم کی بے حرمتی اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکوں کی اشاعت جیسے واقعات انتہائی تشویش کا باعث ہیں جن سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے۔ اس قرارداد میں ہر سال 15 مارچ کو اسلاموفوبیا سے مقابلے کا عالمی دن کے طور پر منسوب کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا تھا۔ پھر اسی مطالبے کو OIC ہی کے پلیٹ فارم سے اقوام متحدہ میں پیش کیا گیا۔ 2022 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اس قرارداد کو منظور کر لیا۔ اب 2022 یعنی گزشتہ سال سے پوری دنیا میں 15 مارچ اسلامی فوبیا کے تدارک کے عالمی دن کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ ناظرین، پاکستان دنیا کا کوئی واحد اسلامی ملک نہیں ہے اور نہ ہی اس ملک میں پچھلی 8 دہائیوں سے عمران خان کی حکمرانی مسلسل رہی ہے۔ ان کا دور تو صرف 3.5 سال پر محیط تھا۔ ان سے پہلے کئی حکمران آئے اور چلے گئے، ان کے بعد بھی حکمران موجود ہیں، لیکن اسلاموفوبیا کے تدارک کے لیے، قرآن کریم کی عظمت و سربلندی کے لیے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے دفاع کے لیے اللہ نے جو کام عمران خان سے لیا وہ پاکستان تو کیا پوری دنیا میں کسی مسلمان حکمران سے نہیں لیا۔ یہ اللہ کی تقسیم ہے، وہ جس سے چاہے اپنے دین کا کام لے سکتا ہے۔ یہ وہی عمران خان تھا جسے ہمارے کچھ علماء یہودی ایجنٹ اور قادیانی ایجنٹ کہتے تھے، لیکن اللہ کی تقسیم دیکھیے، جو ساری زندگی نسل در نسل اسلام کے نام پہ کھاتے رہے اور دوسروں کے ایمان پر حملے کرتے رہے، اللہ نے ان کو بھی اس توفیق کے قابل نہیں سمجھا۔ وہ ہمیشہ ان قوتوں کے اعلی کار بنے رہے اور بنے ہوئے ہیں جنہوں نے اس ملک میں اسلام اور پاکستان کو نقصان پہنچایا۔ بہرکیف اسلاموفوبیا کے تدارک کے لیے آج پوری امت کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ دنیا کو یہ بتانا چاہیے کہ اسلام امن و سلامتی کا سرچشمہ اور انسانیت کے مابین محبت، احترام، مساوات اور رواداری کے درس کا حامل آفاقی مذہب ہے، جو دلوں کو توڑنے نہیں جوڑنے آیا ہے، جو انسانیت کی ہلاکت کا نہیں بلکہ انسانیت کو ہلاک ہونے سے بچانے کا درس دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔